बानिया पीटीआई को अदालत से बड़ा रिलीफ मिल गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस का ट्रायल 11 जनवरी तक रोक दिया। हुक्म इम्तना जारी। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने आज की समाअत का ऑर्डर जारी कर दिया। केस में फर्द जुर्म आयद करने के खिलाफ दरख्वास्त पर वफाक को नोटिस जारी। बानिया पीटीआई के वकील को आइंदा समाअत पर साइफर ट्रायल से मुतालिक तमाम जरूरी दस्तावेजात जमा कराने की हिदायत। GHQ आर्मी म्यूजियम हसास इदारे के दफ्तर पर हमले और मेट्रो बस स्टेशन जलाने के मुकदमात। शाह महमूद कुरैशी की मजीद 12 मुकदमात में गिरफ्तारी डाल दी गई। तमाम मुकदमात में जुडिशल रिमांड मंजूर, अडियाला जेल भेज दिया। जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद, अदालत ने महफूज फैसला सुना दिया। शाह महमूद कुरैशी को हथकड़ियां लगाकर अदालत में पेश किया गया। दौरान समाअत अदालत को पुलिस की जानिब से बदसलूकी का बताते हुए आप दीदा हो गए। बोले, SHO जमाल ने मुझे धक्के लाते मारी, मुझे पंज मारे गए, मुझे झूठे मुकदमे में फंसाया गया, रात भर मुझे ठंडे इंतहाई फ्रीज रूम में रखा गया, मुझे रात भर सोने नहीं दिया गया। क्या ये इंसाफ है? आम इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का तीसरा रोज। लाहौर में कौमी असम्बली की 14 और सूबाई असम्बली की 30 नशिस्तों पर शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, बिलाल यासीन, सरदार लतीफ, अयाज सादिक, ख्वाजा साद रफीक समेत दीगर रहनुमाओं के कागजात नामजदगी पर स्क्रूटनी का अमल मुकम्मल। नवाज शरीफ, मरियम नवाज, डॉक्टर यास्मीन राशिद के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल ताहाल ना हो सकी। पेशावर से गुलाम अहमद बिलोर, नूर आलम खान, अहमद वली खान, मोहम्मद अली, शौकत यूसुफ जई, अरबाब शेर अली, अली जमान के कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए। ANP की समर बिलोर और मुस्लिम लीग नून के मलिक नदीम के कागजात भी दुरुस्त करार। कराची के हल्का NA 249 से आज़ाद उम्मीदवार डॉक्टर जमील राठौर के कागजात मंजूर। तहरीक इंसाफ के इंतखाबी निशान से मुतालिक फैसले पर गौर। इलेक्शन कमीशन का मुशावरती इजलास जारी। PK91 कोहाट के रिटर्निंग ऑफिसर की मुअत्तली के पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर करने का फैसला। इंतखाबात तक इलेक्शन कमीशन मुलाजमीन की छुट्टियां भी बंद। हफ्ते इतवार को भी ऑफिस आना होगा। इंतखाबात की निगरानी के लिए बनाए गए कंट्रोल रूम ने काम शुरू कर दिया। PTI का लेवल प्लेइंग फील्ड न मिलने का शिकवा। इलेक्शन कमीशन का बयान जारी। PTI समेत किसी सियासी जमात के उम्मीदवार को इलेक्शन लड़ने के हक से महरूम न किया जाए। चीफ सेक्रेटरी पंजाब और IG पंजाब को खत लिखा कि उम्मीदवारों और सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मुहैया की जाए। सिंध में सीट एडजस्टमेंट के मामलात आखिरी मराहिल में दाखिल। शहबाज शरीफ आज 2 रोज़ा दौरे पर कराची पहुंचेंगे। MKM और GDA से मुलाकातों में मामलात को हतमी शक्ल दी जाएगी। पार्टी ओहदेदारान और NA 242 के इलाका माहिदीन से मुलाकातें भी शेड्यूल। कल कागजात की जांच पड़ताल के लिए किमाड़ी RO ऑफिस भी जाएंगे। तीसरी जमात पैदा करने का शौक रखने वाले बर्बादी की सोच लेकर आए। इस सोच ने 4 साल पाकिस्तान के निज़ाम को तबाह किया। नून लीगी रहनुमा जावेद लतीफ की मीडिया से गुफ्तगू। बोले, 9 मई के वाक़यात पर मिट्टी क्यों डाली जा रही है? मिसाक जमहूरियत पर दस्तखत किए तो 10 साल तक इत्मीनान रहा। और आप देखेंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंशाल्लाह सिंपल मेजॉरिटी लेगी नेशनल असेंबली में। लेकिन अगर सिंपल मेजॉरिटी नहीं भी आती तो नेशनल असेंबली में सबसे बड़ी पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी होगी। सक्खर से रहनुमा पीपल्स पार्टी नासिर हुसैन शाह के कागजात नामजदगी बहाल। मीडिया से गुफ्तगू में बोले कि आम इंतखाबात में सक्खर नहीं बल्कि पूरे सिंध में क्लीन स्वीप करेंगे। 8 फरवरी को सरप्राइज देंगे। सिंध में कौमी असम्बली की 61 में से 50 नशिस्तें पीपल्स पार्टी ले जाएगी। बलूचिस्तान और पंजाब में भी पोजीशन मुस्तहकम होने का दावा किया। जमात इस्लामी कराची में भरपूर इंतखाबी मुहिम चलाएगी। हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं कि पहले कराची वालों के पास कोई मुतबादिल नहीं मौजूद था, अब मौजूद है। माजी में मैंडेट कराची वालों के बजाय चंद लोगों पर लगते रहे।
ڈاکٹر یاسمین راشد کو عبرتناک شکست دیں گے اور اپنے قائد کو جتوا کے ملک کا چوتھی بار وزیر اعظم بنائیں گے۔ نواز شریف جو ہے نا واقعہ ہے اور کیا نام ہے اب واپس جانے کی تیاری ہے۔ لاہور کے این 130 میں بڑا معرکہ، نواز شریف اور یاسمین راشد مد مقابل، فتح کس کی ہوگی؟ عوام کی رائے جی ٹی وی نیوز پر۔ نگراں وفاقی وزیر فواد حسن فواد کو عہدے سے ہٹانے کی درخواست مسترد، الیکشن کمیشن نے عزیز الدین کاکا خیل کی درخواست پر محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ درخواست میں فواد حسن فواد پر سیاسی وابستگی کا الزام عائد کیا گیا تھا۔ نگراں وزیر اعظم نے پولیو کے قطرے پلانے کو غیر شرعی سمجھنے والوں کو بدبخت قرار دے دیا۔ علماء کرام ان بدبختوں کے خلاف ہمارے ساتھ کھڑے ہوں۔ انسداد پولیو کے خلاف جھوٹی خبروں کا خاتمہ ضروری ہے۔ انوار الحق کاکڑ کا قومی علماء کانفرنس سے خطاب۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی ایمرجنسی سروسز اکیڈمی ٹھوکر نیاز بیگ آمد، ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے ریسکیو کے عملے مظاہرے دکھائے۔ برن ہوم اور فائر ٹاور کا معائنہ، محسن نقوی نے ریسکیو ورکرز کی پیشہ ورانہ تربیت اور مہارت کو سراہا، شیلڈز اور انعامات بھی دیے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں ریکارڈ مندی کے بعد تیزی، انڈیکس 62,000 کی نفسیاتی حد عبور کر گیا۔ کاروبار کے دوران 100 انڈیکس میں 1200 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ۔ مینگورہ کے علاقے خواجہ آباد میں گھریلو تنازع پر شوہر نے فائرنگ کر کے بیوی کو قتل کر دیا، سالی سمیت 3 افراد زخمی، پولیس نے فائرنگ کرنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ غزہ میں اسرائیلی جارحیت میں شدت آ گئی، وسطی اور جنوبی غزہ میں اسرائیلی بمباری سے مزید 280 فلسطینی شہید ہو گئے، تعداد 21,110 ہو گئی۔ حملوں میں 55,243 فلسطینی زخمی، جبکہ شہداء میں 70% بچے اور خواتین شامل، 8,000 سے زائد افراد ملبے تلے دبے ہیں۔ غزہ پر قبضہ اسرائیلی فوج کے لیے ترنے والا ہرگز نہیں، حماس نے صہیونی فوج کو نیست و نابود کرنے کی نئی ویڈیو جاری کر دی، کامیابی کے ساتھ اسرائیلی ٹینکوں کو نشانہ بنایا گیا، مرنے والوں میں ڈیپٹی کمانڈر، میجر اور کیپٹن بھی شامل۔ فلسطین کی حمایت میں مظاہرین نے لاس اینجلس اور نیو یارک ایئرپورٹ جانے والی سڑک بلاک کر دی، پولیس نے متعدد مظاہرین کو گرفتار کر لیا، پولیس تشدد کے باعث خواتین اور بچے زخمی۔ امریکی ریاست مشیگن کی سپریم کورٹ کا ڈونلڈ ٹرمپ کو نااہل کرنے سے متعلق درخواست سننے سے انکار، ٹرمپ کو پرائمری الیکشن کی اجازت دے دی گئی، ماتحت عدالت کا فیصلہ برقرار، عدالتوں کو پرائمری الیکشن کے معاملے پر فیصلہ نہیں دینا چاہیے، عدالت کے ریمارکس۔